हसन अल्लाह के नबी को देखे हुए बहुत दिन हो गया, मेरे रब ने ए हसन अल्लाह के नबी की तरह तेरा चेहरा बनाया है। तस्वीर मुस्तफ़ा जिन्हें कहा जाता है वो इमाम हसन के हजरत मौलाए कायनात कहते हैं। किसी ने मौला अली से पूछा, जब इमाम हसन मिंबर पे तकरीर करते हैं तो आप चुप चुप के तकरीर क्यों सुनते हैं? हजरत मौलाए कायनात फातह खैबर कहते हैं, ए लोगों, जब मेरा बेटा हसन तकरीर करता है ना तो उसका लहजा भी रसूल वाला होता है और उसका चेहरा भी रसूल वाला चेहरा बनाया है। तस्वीर मुस्तफ़ा जिन्हें कहा जाता है वो इमाम हसन के हजरत मौलाए कायनात कहते हैं। किसी ने मौला अली से पूछा, जब इमाम हसन मिंबर पे तकरीर करते हैं तो आप चुप चुप के तकरीर क्यों सुनते हैं? हजरत मौलाए कायनात फातह खैबर कहते हैं, ए लोगों, जब मेरा बेटा हसन तकरीर करता है ना तो उसका लहजा भी रसूल वाला होता है और उसका चेहरा भी रसूल वाला हो जाता है। जब मेरा बेटा हसन तकरीर करता है उसका लहजा भी रसूल वाला होता है, उसका चेहरा भी रसूल वाला होता है। क्यों नहीं करते इमाम हसन का जिक्र? क्यों नहीं करते इमाम हसन का जिक्र? अरे इमाम हसन की शान अगर बयान करने जाऊँ ना रात बिता दूंगा, रात। सुनिए, मैं अभी भी कह रहा हूँ, आप लोग इमाम हसन का जिक्र जरूर किया करें। तस्वीर मुस्तफ़ा उन्हें कहा जाता है। उनका अखलाक देखेंगे ना, आला तो फरमाते हैं, एक सीने तक मुशाबे, एक वहां से पांव तक, हुस्न सिबतैन उनके जामों में है नीमा नूर का। हजरत इमाम हसन जो है ना, सीने से लेके ऊपर बिल्कुल प्यारे मुस्तफा की तस्वीर मुस्तफा, और सीने से लेके नीचे पूरा बदन इमाम हुसैन का मुस्तफा की तरह। आला तो फरमाते हैं, एक सीने तक मुशाबे, एक वहां से पांव तक, हुस्न सिबतैन उनके जामों में है नीमा नूर का। तकरीर खत्म करें, थोड़ी देर बोल दें। समझ में आ रही भाई? आप लोग की इजाजत है? एक बार हाथों को उठा के बोल दे सुभान अल्लाह, एक बार और मोहब्बत से बोल दे सुभान अल्लाह। एक शेर समाप्त फरमा लें, एक शेर सुनेंगे? एक शेर पढ़ूंगा, उसके बाद कुछ बातें मेरे जहन में अगर जो मैं बोलना चाहता हूँ उनसे अच्छी आ गई तो वो सुना दूंगा आपको। जो रिवर्स हो जाएंगी जो बातें कि जिंदगी का कोई भरोसा नहीं, क्या भरोसा है जिंदगानी का, आदमी बुलबुला है पानी का, आगाह अपनी मौत से कोई बशर नहीं, सामा है 100 बरस का और पल की खबर का। तख्लीक कायनात का, थोड़ा आवाज नहीं को, तख्लीक कायनात का मनशा कहूँ तुझे, कायनात का मनशा कहूँ तुझे, मसनद नशीन अर्श मौला कहूँ तुझे, मसनद नशीन अर्श मौला कहूँ तुझे, दी आमिना के नूर नजर क्या कहूँ तुझे, सरवर कहूँ के मालिको, सरवर कहूँ के मालिको, मौला कहूँ तुझे, बाग़े खलील का, बाग़े खलील का गुल ज़ेबा कहूँ तुझे, बाग़े खलील का। सुनिए, इमाम हसन वो है कि एक दिन ना कोई मौला अली को गालियां दे रहा था। इमाम हसन खुद कहते हैं, मैंने अपने बाप को बुरा, लोगों ने मेरे बाप को बुरा कहा है, लोगों ने मेरे बाप को बुरा कहा है, मैंने अपने कानों से अपने बाप को कहा, अपने बाप को गालियां सुनते हुए। एक जालिम आया, वो मौला अली की बड़ी बुराई करने लगा, कहने लगा हसन तुम्हारे वालिद ऐसे थे वैसे थे। तो इमाम हसन के देखिए किरदार, देखिए इमाम हसन का। इमाम हसन कहते हैं, देख तू भी जानता है कि मेरा बाप कैसा था और मैं भी जानता हूँ मेरा बाप कैसा है। अगर तुझे दौलत ही चाहिए ना
गालियाँ देने के जो पैसे मिले उतने पैसे मेरे से ले ले, मेरे बाप को बुरा मत बोल। वो इतना सुनता है तो कहता है ए हसन अपने हाथों पे मुझे इस्लाम कबूल करवा दे। ये हजरत इमाम हसन की शान है। इमाम हसन का जिक्र जरूर किया करें लोगों। हजरत हसन कोई छोटी मोटी शख्सियत का नाम नहीं है, जन्नतीन के सरदार का नाम है इमाम हसन। सुनिए, मैंने आयत करीमा पढ़ी, अल्लाह फरमाता है कि मेरा नबी मोमिनो तुम्हारी जानों से भी ज्यादा करीब है। अब देखिए जुमला जो है ना, मेरे नबी तुम्हारी जानों से भी ज्यादा करीब है, ये जुमला जो है तमाम परेशानियों को तमाम आज, क्योंकि आज तो बहसों मुनाजिर इस पर ना, नबी हाजिर नाजिर है कि नहीं, गैब जानता है कि नहीं, नबी सुनता है कि नहीं, नबी देखते हैं कि नहीं। तो यहाँ पे आके सारे लफड़े खत्म हो जाते हैं कि क्योंकि जो नबी तुम्हारी जान से भी ज्यादा करीब है वो तुम्हारे बारे में क्या नहीं जानता होगा। मेरे नबी को जर्रे जर्रे की खबर है। मेरे नबी फरमाते हैं मैं अपनी हथेली को, दुनिया को ऐसे देखता हूँ जैसे अपने हाथ की हथेली देख रहा हूँ। ये मेरे नबी की शान। तो एक सहाबी है, किसी जंग के मौके पर एक अल्लाह के नबी के सहाबी हैं। तो जब हुजूर थोड़ा जख्मी हो गए ना, तो सब लोग कहने लगे चलो हुजूर की हिफाजत करें। जब हुजूर की बारगाह में आए तो एक सहाबी हुजूर की तरफ पीट करके सीना तान के आगे खड़े हो गए। जितने भी तीर आते थे अपने हाथों पे रोकते, अपने सीने पे रोकते, और तमाम तीर अपने कई पता नहीं कितने हजार जख्म उनके जिस्म पे लग चुके थे, लेकिन फिर भी खड़े थे। अचानक से उनको मुस्तफा के अदब का ख्याल आ गया। अचानक से तो जैसे उन्होंने रुख पलटा तो उनके सीने छिदे हुए थे। अभी तक तो जंग का हौलनाक मंजर उनकी नजरों में था, लेकिन अब दीदारे मुस्तफा हो रहा है, रुके बद्दुहा की ज़ियारत हो रही है, शम्सुद्दुहा आका की ज़ियारत हो रही है, बदरुद्दुजा आका की ज़ियारत हो रही है। अब मेरे नबी की ज़ियारत वो कर रहे हैं। अब तमाम तकालीफ को भूल गए और उनको ख्याल आ गया, अब उनसे कोई पूछे, उनकी रूह परवाज हो गई। अगर उनसे कोई पूछ ले अरे जान बचाना हर जगह पे फर्ज था, लेकिन तुमने जान क्यों नहीं बचाई? कहा मुझे अल्लाह के कुरान ने दस्तूर और कानून समझा दिया है कि हर जगह जान बचाना तो फर्ज है, लेकिन मेरा नबी तुम्हारी जानों से भी ज्यादा हकदार है। हर जगह जान बचाना जरूरी है, लेकिन जब मसला नबी का बना है तो वहाँ जान बचाना नहीं, जान लुटाना जरूरी है। हर जगह जान बचाना जरूरी है, लेकिन जब मसला मेरे नबी का बना है तो वहाँ जान लुटाना बचाना नहीं, बल्कि वहाँ जान लुटा देना जरूरी है। समझ में आ रही बात भाई? अब थोड़ी इस्लाह हो जाए आपकी। शुक्रिया। आजकल जो सबसे गंदा माहौल चल रहा है ना, सबसे बड़ी बात कि बाप की इज्जत देते नहीं करते, माँ की इज्जत देते नहीं करते। आप कहीं भी जाकर देख ले, एक अल्लाह के नबी की सहाबी की बारगाह में, एक अल्लाह के नबी की बारगाह में, मेरे आका की बारगाह में एक बाप आया, एक बेटा आया। बेटा बोलने लगा या रसूल अल्लाह, मेरा बाप मेरी बगैर मर्जी के मेरी कमाई में से खर्च करता है। मेरा बाप जो है मेरे बगैर मर्जी के मेरे पैसों को खर्च कर देता है। हुजूर इसका फैसला कर दें। नबी ने फरमाया ठीक है, इनके अब्बा को बुलाया जाए, फैसला करे देते हैं, क्योंकि मेरे नबी का फैसला आखिरी फैसला हुआ है। भाई ने तवज्जो करे, भाई मोहब्बत से बोले सुभान अल्लाह। तो वो सहाबी मेरे नबी की बारगाह में आया, वो आदमी वो कहने लगा कि मेरा बाप जो है मेरी बगैर मर्जी के पैसे खर्च करता है, हुजूर फैसला करते। नबी ने उनको बुलाया, तो जब उनको किसी ने कहा कि तुम्हारे बेटे ने अल्लाह के नबी की बारगाह में तुम्हारी शिकायत की है, तो तुमने बगैर उसकी मर्जी के उसका पैसा खर्च करना शुरू कर दिया है। अब उनके दिल में तमाम जज्बात उमड़ आए। कहते थे ये वही मेरा बेटा है, जब मैं ये पैदा हुआ था ना तो मैंने बड़ी खुशियाँ मनाई थी। जब ये पैदा हुआ था, अगर इसके जरा सा बुखार आ जाता था तो मैं खुद गीले में इसकी माँ और मैं सो जाया करते थे, इसको हमने सोफे में सुलाया है। ये मेरा वही बेटा है जिसके लिए मैंने रात कुर्बान की है। क्या ये वो मेरा वही बेटा है कि जिसके लिए मैंने दिन को दिन नहीं समझा, रात को रात नहीं समझा? ये कहते हैं आज जब आका की बारगाह में उन्होंने अपने अंदर दिल में कुछ दर्द भेद शेर कहे, जब अशार कहे, तो उससे पहले हजरत जिब्रील आ गए। जिब्रील ने फरमाया या रसूल अल्लाह, अल्लाह कहता है ना कि उनका फैसला तो बाद में करना, जो उसने शेर कहे उसे पहले सुन लो।
शेर कहे हैं उससे पहले सुन लो। वो आए तो हुजूर वो रोने लगे तो हुजूर ने फरमाया जो तुमने शेर कहे वो सुनाओ। उसका मफहूम ये कहते आका जब ये पैदा हुआ ना तो मैंने बड़ी खुशियाँ मनाई थी या रसूल अल्लाह। ये तने की तरह खड़ा होता गया, मैं कमान की तरह झुकता गया, मैं कहने लगा ये मेरे मौला मैं तो बूढ़ा हो गया लेकिन मेरा बेटा तो भी है। मैं बूढ़ा हो गया तो क्या हुआ, मेरी लाठी मेरा सहारा मेरा बेटा तो है, लेकिन या रसूल अल्लाह इसने तो मुझे पड़ोसी के बराबर भी इज्जत नहीं दी। या रसूल अल्लाह इसने तो मुझे बुला डाला। या रसूल अल्लाह इसने मेरा दिल तोड़ा है। मेरे नबी ने उसके गिरबान को पकड़ा और झटका दे के कहा ए साहिल सुन ले, ये मेरा फैसला है और ये आखिरी फैसला है। तेरी जान पर और तेरे माल पर तुझसे ज्यादा तेरे हक तेरे बाप का है, ये मेरा फैसला, ये मेरा फैसला है। अब जरा गौर करते चले जाइएगा, आजकल बाप के लोग कदर नहीं करते। ये बाप वो नेमत है, माँ बाप वो नेमत है मेरे भाई। एक बार अगर ये नेमत छिन जाती है ना सपनों में भी मैसर नहीं होती कि देख ले। ये नेमत अगर किसी के पास से चली गई ना तो सपने में मैसर नहीं होती कि नेमत हम देख ले। माँ बाप को हमने बहुत हल्के में ले लिया। खुदा के कसम माँ बाप के लहजे में तो जिब्रील बोलता है, माँ के लहजे में जिब्रील बोलता है। बाप का मकाम क्या है? किसी ने गौसे आजम से पूछा सरकार गौसे आजम दुनिया में बाप का क्या मकाम है? सरकार गौसे आजम फरमाते तुझे बड़ी तेज भूख लग रही हो, तेरा पसीना बह रहा हो और तेरे पास कोई छाया ना हो, अचानक से तुझे एक दरख्त मिल जाए इसमें ठंडी ठंडी हवाएं आती हो, तुझे कैसा महसूस होगा? कहते हैं गौसे आजम बड़ा अच्छा महसूस होगा। कहा तेरे बाप का मकाम भी तेरी जिंदगी में वही है। तू कहीं से भी थकार के आ जा, तेरे कितने का नुकसान हो जाए, तू कितना बड़ा मालिक बन जा और तेरा नुकसान हो जाए, तेरी गाड़ी चोरी हो जाए, तेरा बंगला कोई हड़प कर ले, दुनिया वाले तुझे अफसुर्दा कर देंगे कि तेरा तो बड़ा नुकसान हो गया है, तेरा तो बड़ा नुकसान हुआ, लाखों का नुकसान तेरा हुआ, करोड़ों का नुकसान तेरा हुआ। लेकिन जब तू अपने बूढ़े बाप के पास में आएगा, तेरा बाप आंखों से देख नहीं सकता, पैर से चल नहीं सकता, वो खटिया पे पड़ा रहता है, पलंग पे पड़ा रहता है, लेकिन तेरा बाप से तुझे तसल्लियां देना शुरू करेगा। मेरे बेटे बंगला जाता है तो क्या हुआ, अभी तेरा बाप जिंदा है, घर जाता है तो क्या हुआ, होता क्या है उससे, अल्लाह फिर दे देगा। लेकिन शफ़क़त देखिए, शफ़क़त करने वाला जब हाथ किसी के बाप का किसी बेटे के सर पर उठता है तो जो तसल्लियां बेटों को मिलती है कायनात की कोई शेर वो तसल्ली दे ही नहीं। लेकिन आज बेटों का हाल क्या मालूम है? अक्सर मैंने देखा, अक्सर देखा है, चश्मदीद गवाह भी हूं मैं, नाम किसी का नहीं लूंगा, अक्सर मैंने देखा है, चाहे वो दिल्ली हो चाहे वो यूपी हो चाहे वो मुबारकगंज क्यों ना हो, साफ सीधी बात, मैंने देखा है कि लोग बीवी की बाहों में आराम से ठंडी के महीने में सो जाते हैं, लेकिन बाप का जो बिस्तरा लगता है ना वो दरवाजे के बाहर ही लगता है। कभी तुमने बाप के बिस्तर पे लेट के देखा कि जनवरी दिसंबर की ठंडी चल रही है, मैं तो गर्म बिस्तर में सोता हूँ, चार दीवारी में सोता हूँ, मुझे तो ठंड महसूस नहीं होती है। एक बार अपने बाप के बिस्तर पे लेट के तो देखो मेरा बाप कैसी रातें गुजारता है। एक बार अपने बाप के बिस्तर पे लेट के देखूं कहीं झरोखों से हवा तो नहीं आती है, कहीं मेरा बाप को मुझसे बोला मुझसे ज्यादा सर्दी इसको लगती होगी, ला मैं अपने बाप के पास जाके लेट के देखूं। मेरे दोस्त बाप वो होता है, बाप की अजमत क्या जानो, बाप की शान क्या होती है, जरा सुनते चले जाइएगा। दुनिया में आप कहीं भी थकार के आ जाइएगा, बाप ने जब निगाहें करम उठा दी तो बाप के लहजे में जिब्रील बोलना शुरू कर देता है, अरे बोलता तो बाप है, बोली मुस्तफा की हुआ करती है, बोलता तो बाप है, फरमान खुदा बंदे कुद्दूस का हुआ करता है, फरमान रब्बे कदीर का हुआ करता है। अरे जब डॉक्टरों ने कहा है कि जैसे ही बच्चा पैदा होता है माँ उसके दिल में ममता, जनाब उसके दिल में ममता डाल देता है, कुदरतन उसके दिल में ममता आ जाती है। ये लोगों जरा गौर करते चले जाए, हमारे जब पैदा होते हैं तो हमारी जबान जो है ना एक गोश्त का लोथड़ा होती है, बोलना कुछ नहीं जानती है, सिर्फ एक गोश्त का लोथड़ा, बोलना कुछ जानती नहीं हमारी जबान। लेकिन जब हम 2 साल के होते हैं बोलना सिखाता कौन है? कौन सिखाता है बोलना? बच्चा जब बोलता है तो किसी से सीख के किसी से सुन के बोलता है। वो माँ बाप अगर हमारी कदर ना करे माँ बाप ना तो बच्चे पेशाब पखाना करके सड़ के मर जाएंगे अगर माँ हमारे बाप कर्म ना करें। लेकिन उसी माँ बाप को हम बोलियां सुनाते कि तुम्हें आता क्या है, तुम कुछ जानती नहीं हो,
جس نے تجھے بولنا سکھا دیا ہے. اور میرے رب کا کرم تو دیکھیے, لوگ جب بولتے نا اپنے بیٹوں کو اللہ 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 سکھاتے تو وہ ابا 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 بولتا ہے. میرا رب کہتا ہے بندے تو اسے میرا نام سکھا رہا ہے, میں اس کو تیرا نام سکھا دوں گا, میں اس کو تیرا نام سکھا دوں گا. یہ دیکھیے ماں باپ کی قدر کر لو لوگوں. ماں باپ جیسی عظیم نعمت جو ہے وہ ہمارے پاس سے اگر گزر گئی تو ہم کو میسر نہ ہوگی. ہم شادیاں دوسرے بھی کر سکتے ہیں, بیوی دوسری بھی لا سکتے ہیں, لیکن ماں باپ ایک بار چلے گئے, دوسرے ماں باپ تو مل جائیں گے سوتے لے, لیکن وہ محبت نہیں ملے گی, وہ شفقت نہیں ملے گی, وہ پیار نہیں ملے گا, وہ جذبات بھی نہیں ملیں گے, وہ اٹریکشن, وہ کھینچاؤ, وہ جذبیت ہمارے تک نہیں آ پائے گی. ماں باپ کو ہم نے آج کیا سمجھا ہے, آج کل ماں باپ رہتے تھے گھر میں تو نوکرانیوں کی طرح لوگ اپنے باپوں کو مارنا شروع کر دیتے ہیں. اپنے باپ کو لوگ, ایک میں نے اخبار میں پڑھا تھا, ایک باپ نے سوسائڈ نوٹ پہ لکھا کہ میں صرف اس وجہ سے جان دے رہا ہوں کہ میرے بیٹے نے محلے والوں کے سامنے مجھے مارا تھا. میں اس وجہ سے جان دے رہا ہوں کہ میرے بیٹے نے محلے والوں کے سامنے مجھے مارا تھا. ایک آدمی تھا, وہ اپنی ماں کے ساتھ اپنی دلی میں رہنے لگا, اور دلی میں اس نے شادی کر لی, اور جب شادی کر یہ چھوٹی سی بیٹی, رمضان کا مہینہ آیا, کہتا ہے اپنی بیوی سے کہ اپنی ماں کو رمضانوں میں بلا لوں. تو بیوی نے کہا بلا لو. جب اس کی ماں آئی اور ماں کو دیکھا تو بیوی بڑی خوشی انسان تھی, اور اس کے بعد کچھ ہی دن گزرے, تھوڑے سے دن گزرے تھے کہ عید کی شاپنگ کے لیے لوگ جانے لگے. تو بیٹے نے کہا کہ چلو عید کی تیاری کرتے ہیں. تو اس نے ایک جھولا لیا, مال میں جانے کی تیاری بنائی, اپنے بیٹے کو لیا, اپنی بیوی کو لیا, کہا امی تم بھی چلو. اس کی بیوی نے کنارے لے گئی, کہہ رہی ہے اس بڑھیا کو شاپنگ کے لیے لے جاؤ گے, اس کو شاپنگ کے لیے لے جاؤ گے, یہ میرے معاملے میں مخیل ہوگی, دخل اندازی کرے گی, اس کو کیا معلوم یہ بڑھیا اس کے نئے فیشن کے بارے میں کیا معلوم. تو کہا تو ماں سے پوچھ لیتا ہوں پھر ماں کو کیا چاہیے. وہ گئے, ماں پڑھی لکھی تھی, اس نے لکھ کے دے دیا, اور جب دیا تو اس نے پوری شاپنگ کر لی. بیوقوفوں کی طرح محترمہ آگے آگے چلو, پیچھے پیچھے مال میں گھومتا جا رہا ہے مال میں. تو جب آخری میں جب بیٹھا اور جب پرچہ کھولا تو ماں نے کیا لکھا دیکھ تو لوں, ماں نے کیا لکھا ہے دیکھ تو لوں. جب اس نے پرچہ کھولا تو اسی سے دیوار سے اپنی پیٹھ کو لگا کے بیٹھ کے رونے لگا. جب بیوی نے پڑھا, وہ بھی انسان تھی, تھوڑی سی سینسیٹیو ہو گئی, تھوڑی سی غمزدہ ہو گئی. جب بیٹا گھر آیا تو بولا میری ماں مجھے معاف کر دے, میں نے تجھ کو تو حقیر جان لیا تھا, لیکن تیری نظر میں میری اتنی عزت ہے. کہا اس پہ لکھا کیا تھا معلوم میں, کہتی ہے میرے بیٹے مجھے دنیا سے کیا مطلب ہے, اے میرے بیٹے میں بوڑھی ہو گئی, مجھے نئے فیشن کے بارے میں کچھ نہیں معلوم ہے, اے میرے بیٹے مجھ پہ بس اتنا کرم کیا کر, تھوڑی دیر مجھ سے باتیں کر لیا کر, تھوڑی دیر مجھ سے بیٹھ کے میرے ساتھ باتیں کر لیا کر میرے بیٹے, مجھے تیرے سہارے کی ضرورت ہے, تیری دلجوئی کی ضرورت ہے. میرے بیٹے میں فیشن کا کیا کروں گی, یہ چیزیں کیا ہیں میرے لیے, ان کا میں کروں گی کیا, 4 دن کی زندگی میں جی کے کیا کروں گی. میرے بیٹے محبت سے تھوڑی دیر مجھ سے بات کر لیا کر. دیکھیے اپنے دل میں ماں باپ کی محبت پیدا کریں, ماں باپ کی محبت پیدا کر لیں. دیکھیے جس سے عالم راضی ہوتا ہے اس سے ماں باپ راضی ہوتے ہیں, اور جس سے ماں باپ راضی ہوتے ہیں اس سے مصطفیٰ راضی ہوتے ہیں, اور جس سے مصطفیٰ راضی ہوتے ہیں اس سے میرا رب راضی ہوتا ہے, اور جس سے میرا رب راضی ہو جاتا ہے اس کا ٹھکانہ جنت بن جاتا ہے. ماں باپ کو راضی کر لو میرے بھائی. اگر ماں باپ کی رضا تمہارے پاس ہے تو میرا نبی بھی تم سے راضی ہے. ماں باپ اگر راضی ہے تو غریب نواز بھی راضی ہے. ماں باپ اگر راضی ہے تو غوث اعظم بھی راضی ہے. ماں باپ اگر راضی ہے تو آمنہ کا لال بھی راضی ہے. ماں باپ اگر راضی ہے تو رب قدیر بھی راضی ہے. اب دیکھیں میرے نبی فرماتے اگر میری ماں زندہ ہوتی آمنہ, اگر میری ماں زندہ ہوتی اور میں نفل کی نماز پڑھ رہا ہوتا اور میری ماں کہہ دیتی بیٹا محمد, میری ماں مجھ کو آواز دیتی تو اے صحابہ سنو, میں اپنی نفل نماز کو توڑ دیتا اور ماں کی بات سننے چلا جاتا. یہ ماں کی قدر ہے. ایک بچہ ہے 6 سال کا, مقام ابا پر جب میرے نبی کی والدہ کا انتقال ہو گیا نا تو حضور قبر کو پکڑ کے خوب روتے تھے, کہتے تھے کہ سب تو چل دے, میری ماں نہیں چلے گی, کیا میری ماں یہیں رہے گی, اس مٹی کے ڈھیر کے اندر تم چھوڑ کے جاؤ گی. 6 سال کے بچے کو کیا معلوم. اب اس کے بعد جب نبی فاتح مکہ بن گئے, فاتح مکہ جب مکے کو فتح کر لیا, جب حضور کے پیچھے 10,000 کا مجمع چلنے لگا تو مقام ابا پر آ کر نبی نے فرمایا تم کو جہاں جہاں خیمے لگانے ہیں لگا لو, میرا خیمہ تو اس قبر پہ لگے گا.
اب حضور اس قبر کے پتھر کو اٹھا کے چومتے ہیں، اس پتھر کو اپنے چہرے پہ مل کی مٹی کو اپنے چہرے پہ ملتے، کہا حضور یہ کیا ہے، کیا کس کی قبر ہے؟ کہا یہ لوگوں یہ میری ماں آمنہ کی قبر ہے، یہ میری ماں آمنہ کی قبر ہے۔ اے لوگوں اپنے دل میں ماں باپ کی محبت پیدا کر لو، ماں باپ راضی رہیں گے، دونوں جہان کی نعمتیں تمہارے پاس موجود رہے گی۔ سب سے زیادہ بے وقوف ہے وہ شخص جو یہ سوچ کر ماں باپ کو نہیں رکھتا کہ میرے خرچے میں زیادتی ہو جائے گی، میرا خرچہ بڑھ جائے گا۔ خدا کی قسم ماں باپ کو رکھنے سے خرچہ گھٹتا نہیں، اللہ اور برکتیں عطا فرما دیتا ہے، اور مزید برکتیں میرا رب عطا فرما دیتا ہے۔ اپنے دل میں میرے نبی کی محبت پیدا کر لو، میرے نبی کی امت کی ماؤں بہنوں بیٹیوں، تم کو بھی کہتا ہوں دنیا میں کچھ نہیں رکھا، 4 دن کی زندگی ہے، اپنی زندگی کو فاطمہ الزہرا کی سیرت پہ اپنا لو۔ لوگ کہتے ہیں کہ کچھ سوال آیا تھا بہت پہلے میرے پاس، کہتے ہیں کہ کچھ عورتیں نے کہا کہ حضرت کہ یہ پاکستان میں جو سیریل چلتے ہیں نا تو اس میں بڑے اچھے اچھے الفاظ کا استعمال ہوتا ہے، بہت قاعدے سے وہ لوگ کپڑا پہنتے ہیں، بہت اچھی اچھی باتیں کرتے ہیں، اس سے بڑی سیکھ ملتی ہے عورتوں کو۔ تو حضرت اگر وہ سیریل ہم دیکھیں تو جائز ہے نا جائز ہے؟ ہم کو شکشا ملتی ہے، گیان ملتا ہے اس سے۔ تو میں کہتا ہوں لوگوں ذرا محبت سے بولو سبحان اللہ۔ میں ایک بات بتاتا ہوں، لوگ کہتے ہیں پاکستان میں جو سیریل چلتا ہے اس میں عورتوں کے لیے بڑی نصیحت ملتی ہے، لیکن خدا کی قسم سیریل دیکھ کر ٹی وی دیکھ کر زندگی گزارنے کی ضرورت ان کو پڑتی ہے جن کے پاس خاتون جنت کی زندگی نہ ہو۔ سیریل دیکھ کے زندگی گزارنے کی ضرورت ان کو پڑتی ہے جن کے پاس آقا کریم کی سیرت نہ ہو۔ ارے ہم تو نبی کے دیوانے ہیں، ہم تو یہی کہتے ہیں کروں تیرے نام پہ جا فدا، نہ بس ایک جا تو جہاں فدا، جو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا کروں کیا کرو جہاں نہیں، کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں۔ اب میں اپنی تقریر کو ختم کرتا ہوں۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے میرے مولا مجھ سے کہنے میں آپ حضرات سے سننے میں کسی بھی قسم کی کوئی غلطی ہو گئی ہو، اللہ رب العزت اپنے حبیب کے صدقے میں معاف فرمائے۔ میں رب کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ اب دیکھیے میرے بعد بہت محترم، بہت عزیز، بہت اچھی آواز کے مالک ایک لوگ بھی اٹھ کر مت جانا، اگر چاہتے نعت مصطفیٰ سننے کا اور پڑھنے کا کوئی حق ادا کرتا وہ قاضی علی احمد صاحب قبلہ کی ذات ہے۔ اگر یہ مجھ سے پہلے پڑھ دیتے تو میں نعت نہیں پڑھتا، صحیح میں نہیں پڑھتا میں، کیونکہ مجھے اپنی بےعزتی تھوڑی کروانی ہے۔ جس طرح یہ پڑھتے ہیں میں کبھی پڑھ ہی نہیں سکتا، ٹھیک ہے نا؟ اب ان سے آپ لوگ سنیے۔ اللہ رب العزت آپ کو جو میں نے بیان کیا اس میں کوئی کمی ہو تو معاف فرما۔ اللہ رب العزت ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم۔